मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल इन्नमा अइदुकुम बिवाहिदा अन तक़ूमू लिल्लाहि मसना व फुरादा सुम्मा ततफक्करू मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्नह इन हुवा इल्ला नज़ीरुन लकुम बैना यदै अज़ाबिन शदीद। कुल मा सअल्तुकुम मिन अजरिन फहुवा लकुम इन अजरिया इल्ला अलल्लाह व हुवा अला कुल्लि शैइन शहीद। कुल इन्न रब्बी यक़ज़िफ़ु बिल-हक़्क़ि अल्लामुल ग़ुयूब। कुल जाअल हक़्क़ु व मा युब्दिउल बातिलु व मा युईद। सदक़ल्लाहु व मौलाना अल-अलिय्युल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत ही रहम वाला है। कह दो, आप कह दीजिए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं तो सिर्फ बस तुमको एक बात समझाता हूँ, एक नसीहत करता हूँ कि तुम अल्लाह के नाम पर इखलास के साथ उठ खड़े हो जाओ, दो दो एक एक, फिर ध्यान करो, गौर करो, सोचो कि तुम्हारे रफीक को कुछ जुनून नहीं हुआ है, कि कुछ सौदा नहीं है, कुछ जुनून और पागलपन नहीं है। ये तो सिर्फ एक डराने वाला है तुमको एक बहुत बड़ी आफत के आने से पहले। और आप ये भी कह दीजिए कि मैं तुमसे इस तबलीग पर कुछ मुआविजा नहीं चाहता हूँ, वो सिर्फ तुम्हारे लिए है, उसे तुम्हें ही रखो। मेरा मुआविजा, मेरा बदला और मेरी उजरत, मेरी मेहनत अल्लाह के जिम्मे है और उसके हर चीज सामने है। और आप ये भी कह दीजिए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मेरा परवरदिगार हक को फेंक मारता है, और वही है जो छुपी हुई चीजों को जानता है। और आप ये भी कह दीजिए कि सच्चा दीन आ गया है और झूठ किसी चीज को ना तो पैदा करता है और ना फिर फेरेगा। कुरान मुकद्दस की आप हजरात सूरह सबा सुन रहे हैं और सूरह सबा के आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच चुके हैं। कलाम पाक की आयत नंबर 46 और 47, 48, 49 तक आप हजरात के सामने तिलावत है। इन आयतों से पहले कलाम पाक का आपने जो पैगाम सुना था, जो दर्स आपने सुना था, वो ये था कि इन मुशरिकीन मक्का को जो ये कलाम पाक को घड़ी हुई किताब बता रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मजनू और पागल बता रहे हैं, नऊज़ बिल्लाह। और ये मुशरिकीन, ये काफिरीन जो ये सब कुछ कह रहे हैं कि हमारे पैगंबर को झुटला रहे हैं, कलाम पाक को झुटला रहे हैं, भला इन्हें तो ये चाहिए था कि इतनी बड़ी नेमत अल्लाह की किताब इनके पास आई, उसकी कदर करते। अल्लाह का पैगंबर इनके पास आया, उसकी कदर करते। इतनी बड़ी नेमत अल्लाह ने उन्हें अता फरमाई थी, क्योंकि इससे पहले कोई किताब उनके पास नहीं आई, कोई पैगंबर उनके पास नहीं आया, तो उन्हें तो कदर करनी चाहिए थी, बात को सुनना चाहिए था, सोचना चाहिए था, गौर करनी चाहिए थी। लेकिन बगैर सोचे, बगैर गौर करे, बगैर किसी तवज्जे के बात को झुटला दिया। इससे पहले लोगों ने भी झुटलाया है और वो झुटलाने का सबब ये था कि हम माल में ज्यादा हैं, सरदारी में ज्यादा है, खानदान में ज्यादा है। अपने अंदर जो गुरूर और तकब्बुर और घमंड था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
یتیم بچے تھے، مکے کے در یتیم، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ کا سایہ نہیں سر پر، دادا کا سایہ سر پر نہیں، چچا کا سایہ سر پر نہیں، ابو طالب کا، تنہے تنہا آواز لگا رہے ہیں. تو اس وجہ سے کہ تمہارے پاس کچھ نہیں ہے، ہم تمہاری بات نہیں سنتے ہیں، تو جھٹلا دیا. اور پھر پچھلے پیغمبروں کو بھی لوگوں نے جھٹلایا ہے. انجام کیا ہوا پھر ان کا؟ اس مخالفت اور تکذیب، پیغمبروں کی مخالفت اور تکذیب کا انجام پھر یہ دیکھا کہ وہ سارا ساز و سامان، وہ مال، وہ دولت، وہ جتھے، وہ جماعت، ایک منٹ کے لیے بھی اللہ کے عذاب سے انہیں چھڑا نہیں سکے، ایک منٹ کے لیے بھی. پھر ان مکے کے لوگوں کی کیا حیثیت؟ کیونکہ یہ تو پہلے لوگوں کے عشر العشیر بھی نہیں ہے، یہ 1000واں حصہ بھی نہیں ہے ان لوگوں کا، تو 10واں حصہ کیا 1000واں حصہ نہیں ہے ان کا. لیکن اس کے باوجود اتنا بڑا گھمنڈ، اتنا بڑی تکبر، غرور، کہ اللہ کا پیغمبر اگر اللہ کی بات کو لے کر آیا اس کو جھٹلانا، یہاں تک کہ آپ وسلم کو تکلیف پہنچانا. آج کے سبق میں یہ بات ارشاد فرمائی جا رہی ہے، قل انما اعظکم بواحدہ. کیونکہ اللہ رب العزت کو اصل بات یہ نہیں کہ لوگوں کو بھگانا، اپنے سے متنفر کرنا ہے، انہیں سمجھانی ہے بات، کہ کوئی تو بات سمجھ میں آ جائے، کبھی تو وہ آ جائے میرے پاس. اللہ کا مقصد یہ ہے. اور بار بار بات کو وہی سمجھاتا ہے جس کو پیار ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے. اللہ کو اپنے بندوں سے کتنا پیار ہے، کتنی محبت ہے، آپ کلام پاک کی ان آیتوں سے معلوم ہوگا. اللہ رب العزت اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یوں کہہ رہے ہیں کہ انہیں ایک بات سمجھا دو بس. انہوں نے آپ کو جھٹلا دیا، کلام پاک کو جھٹلا دیا، اور یہ دشمنی پر اتر آئے ہیں. انہیں صرف ایک بات بتا دو، ایک بات سمجھا دو، ایک نصیحت کر دو ان کو. نصیحت یہ کر دو کہ تم تعصب چھوڑو، جھگڑے چھوڑو، اور یہ اناد، یہ روزانہ کی لڑائیاں چھوڑو. صرف تم ایک بار اللہ کے لیے اخلاص کے ساتھ اٹھ کھڑے ہو جاؤ بس. اور کھڑے ہو کر کے تم چاہے جماعت بیٹھ جاؤ، تمہاری پورے مکے کے لوگ ایک جگہ جمع ہو کر مشورہ کر لو اخلاص کے ساتھ، لیکن دشمنی نہ ہو دل میں، بس صرف دل ہو اپنا اور سوچ اور سمجھ ہو. یا پھر ایک ایک آدمی گھر میں گھس کر کے، اپنے گھروں میں بیٹھ کر کے، تنہائی میں بیٹھ کر کے یہ بات سوچ لو کہ جو آدمی 40 سال ہو گئے ہمارے سامنے کبھی جھوٹ نہ بولا ہو، کبھی خیانت نہ کی ہو، کسی کو مارا نہیں ہو، کسی کو جھگڑا نہیں ہو، بچپن سے لے کر کے کہولت تک، یعنی آخری عمر تک، اب تک 40 سال گزر چکے ہیں، جس آدمی کی کبھی ہم نے کوئی غلطی نہ دیکھی ہو، اور اتنی حکمت کی باتیں جو بتا رہا ہو، بھلا کوئی تو بات ہوگی، کچھ تو ہوگا اس کے اندر، کچھ تو ہوگا. ایک بار تنہائی میں بیٹھ کر سوچ لو، اپنی جماعت اکٹھی کر کے مشورہ کر لو. میرے اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ آپ وسلم کے بارے میں مشورہ کر لو بس. جس کو تم مجنون بتا رہے ہو، دیوانہ بتا، ارے دیوانے کی بات تو ایسی ہے، کبھی غلط بول جاتا ہے، کبھی صحیح بول جاتا ہے، کسی کو مار دیتا ہے، کسی کو جھگڑ لیتا ہے، کہیں پڑ جاتا ہے، کہیں اٹھ جاتا ہے. کبھی تم نے یہ بات دیکھی میرے پیغمبر میں کہ کسی کو مارا ہو، کسی کو غلط بات کہی ہو؟ پاگل تو گالیاں بھی دیتا ہے، پاگل تو کسی کو مار بھی دیتا ہے، پاگل تو کہیں اٹھ بھی جاتا ہے، کہیں بیٹھ بھی جاتا ہے، کسی کا کھا لیتا ہے، کسی کا چھوڑ دیتا ہے. تم نے کبھی اس آدمی کے اندر جو آپ وسلم ہے، اس کے بارے میں کبھی تم نے کبھی سنا ہو؟ 40 سال ہو گئے، ارے کبھی ایک تو بات ہو، کبھی ایک بھی بات نہیں ملے گی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور اللہ کے محبوب کے بارے میں کہ کبھی ایسی بات ہوئی. تمہیں صرف ایک بات نظر آئے گی ان کے اندر کہ یہ اللہ کے لیے، اللہ کے عذاب سے ڈرانے والا ہے، بس ایک ہی بات سمجھ میں آئے گی. اور ڈرانے والا بھی کس بہت بڑی آفت سے. جہنم بہت بڑی آفت ہے، بہت بڑا عذاب ہے، قیامت بڑا عذاب ہے، قبر بڑا عذاب ہے. ان آفتوں سے صرف یہ ڈرانے کے لیے آئے ہیں آپ کو، اور اس سے پہلے ڈرا رہے ہیں. اگر وہ چیز آپ نے دیکھ لی تو پھر یہ بات ڈرانے کی جو بات ہے یہ ہوگی نہیں. اور یوں بھی فرمایا، اسی کو کلام پاک میں فرمایا، قل انما اعظکم بواحدہ. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان مشرکین مکہ، کافرین مکہ، ان لوگوں کہہ دیجئے کہ تعصب چھوڑو، اناد چھوڑ دو، انصاف اور اخلاص کے ساتھ صرف ایک بات سن لو، ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں میں تمہیں. انہیں کہہ دو انصاف اور اخلاص کے ساتھ، ایک بات کی تمہیں نصیحت کر رہا ہوں، ان تقوموا للہ، یہ کہ تم اٹھ کھڑے ہو جاؤ اللہ کے نام پر. اللہ کے نام پر ایک بار کھڑے ہو جاؤ، تم سب کھڑے ہو کر کے ایک ایک آدمی بیٹھ جاؤ الگ الگ، یا سارے اکٹھے ہو کر بیٹھ جاؤ، مشورہ کر لو.
अन तक़ूमू लिल्लाह, मसना, दो दो आदमी बैठ जाओ, फुरादा, एक एक आदमी बैठ जाओ। क्या करना है? सुम्मा ततफक्करू, फिर गौर कर लो, ध्यान कर लो, जरा सा अपने दिमाग को घुमा कर देख लो कि जो आदमी हमें डरा रहा है अल्लाह के अजाब से, जो आदमी तन्हा अरब के अंदर रह करके, भला वो आदमी खाम का कैसे मजनू हो सकता है जिसने सारी कौम को अपना दुश्मन बना लिया हो? कभी भला ये बात या तो पागलपन से हो सकती है या फिर हो सकती है ये मोहब्बत और प्यार में और इखलास में। जाहिर सी बात है हमारे नबी के अंदर वो बात, पागलपन की तो बात नऊज बिल्ला है ही नहीं थी, वो तो ऐसी हिकमत की बातें बताते थे। अब दूसरी बात रह गई सच्ची। आदमी जब अड़ता है तो सच्चाई पे ज्यादा अड़ जाता है, चाहे उसकी जान चली जाए। जो आदमी खड़ा होता है वो सच्चाई पे ऐसा डट जाता है, चाहे पूरी दुनिया दुश्मन हो जाए लेकिन वो सच्चाई से हटने वाला नहीं। और हमारे नबी से ज्यादा सच्चा कौन हो सकता है? बिरादरी दुश्मन हो गई, खानदान दुश्मन हो गया, पूरा अरब दुश्मन हो गया, पूरा इलाका जजीरतुल अरब पूरे दुश्मन हो गए, लेकिन एक ही बात पर डटे हुए हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अल्लाह के रसूल है। एक बात पर खड़े हो गए और अल्लाह ने मनवाई फिर वो बात। जब आदमी सच्चाई पर आता है तो सच का कभी बिगड़ा कुछ? वो जितने बातिल चाहे बुतों की शक्ल में हो चाहे इंसानों की शक्ल में हो, वो जितने झूठ थे, फरार थे, वो सब कहां गए? कहां गए? सब चकनाचूर हो गए। क्योंकि जब बातिल और हक टकराता है तो हक का कुछ नहीं बिगड़ता, बातिल पास पास हो जाता है, बातिल का टुकड़े टुकड़े और चकनाचूर हो जाता है। तो हमारे नबी हक, सच, अल्लाह का दीन हक और सच, अल्लाह का कुरान हक और सच। अब इससे जो भी टकराएगा वो नहीं बच सकता, वो चकनाचूर हो जाएगा, रेजा रेजा हो जाएगा, उसका नामो निशान मिटा दिया जाएगा। अबू जहल सरदारी में कितना बड़ा अबू लहब था, अल्लाह ने कयामत तक लानत के साथ अबू लहब को याद किया जाता है, तब्बत यदा अबी लहब व तब, तो हलाक हो जा अबू लहब, कयामत तक लोग उसके ऊपर लानत करेंगे। तो इसलिए फरमाया सुम्मत तफक्करू, फिर ध्यान करो, गौर करो, मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्ना, कि इस तुम्हारे रफीक को कुछ जुनून नहीं है। ध्यान करोगे, गौर करोगे तो इस रफीक जो तुम्हारा दोस्त साथी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो बचपन से लेकर के 40 साल तक मक्के की सरजमीन पर पला बड़ा हुआ हो, कभी उसके अंदर कोई बात देखी हो तुमने? कभी तुम्हें नजर नहीं आएगी सौदा, कुछ जुनून, जिन्न के माना आते हैं जुनून, पागल पर दीवानापन, बिल्कुल नजर नहीं आएगा। इन हुआ इल्ला नज़ीरुल लकुम, सिर्फ एक बात नजर आएगी कि ये एक डराने वाला है तुमको, बैना यदै आज़ाबिन शदीद, एक बड़ी आफत से, बड़े अजाब से पहले तुम्हें ये डराने वाला है, बस और कुछ नहीं है। हमारे नबी का तो यही तो सबक था, लोगों जहन्नम की तरफ से हटो और जन्नत की तरफ लगो, जन्नत की तैयारी करो, जन्नत वाले रास्ते पर चलो। अल्लाह जो एक है, जिसने आसमान बनाया, जमीन बनाई, उसकी इबादत करो। इन चढ़ते सूरज की, इन बुतों की, इन पत्थर की मूर्तियों की, इनकी पूजा छोड़ दो, ये कोई खुदा नहीं है। आगे फरमाया कुल मा सालतुकुम मिन अज्र, अल्लाह रब्बुल इज्जत यूं कहना चाहते हैं, पैगंबर इन्हें ये कह दो कि मैं अगर तुम्हें कोई बात समझाऊं उसके ऊपर तुमसे कोई उजरत नहीं लूंगा, कोई मुआवजा, कोई मेहनत, कोई तबलीग। कभी तुम सोचते हो कि हमसे माल बटोरने के चक्कर में ये बात समझा रहा है, ये ख्याल छोड़ दो, वो तुम्हारा ही है, मैं उसमें से कुछ भी नहीं लूंगा। जो तुम्हारा अपना, तुम्हारी सरदारी तुम्हारे पास रहेगी, तुम्हारा माल तुम्हारे पास रहेगा, तुम्हारी औलाद तुम्हारे पास रहेगी, मैं कुछ भी नहीं लूंगा, सब तुम्हारा ही है। मेरी जो मेहनत है, मेरी जो मजदूरी है, मेरा जो मुआवजा है इस बात के कहने पर, वो तो अल्लाह देंगे। हर दीन की बात करने वाले को यही बात सोच करके, समझ करके बात बतानी चाहिए कि मेरे इस बात पर जो मुआवजा, जो अज्र और सवाब है, वो अल्लाह देंगे। इन लोगों से हमें कुछ नहीं चाहिए। इसलिए फरमाया, और अल्लाह तबारक व तआला के सामने हर चीज है। मैं कह रहा हूं आपको, मुझे भी अल्लाह देख रहे हैं, आप सुन रहे हैं, आपको भी देख रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने कोई चीज ढकी और छुपी हुई नहीं है, सब उसके सामने है। कलाम पाक गवाही दे रहा है इस बात की। फरमाया कुल मा सालतुकुम मिन अज्रिन फहुवा लकुम, कह दो जो मैंने तुमसे, कि मैं तुमसे कोई सवाल नहीं करता उजरत का, फहुवा लकुम, वो सब तुम्हारा ही है। मैं कोई उजरत का तुमसे सवाल नहीं करता। कभी तुम सोच रहे हो कि मैं हमसे कुछ मान लेगा, मुझे जरूरत नहीं है तुम्हारे सिले की, तुम्हारे मुआवजे की। यानी जो जो चीज तुमसे मैं तलब कर रहा हूं वो सिर्फ ईमान और इस्लाम। ईमान ले आओ और इस्लाम के ऊपर साबित कदम हो जाओ। इस चीज की तमन्ना है, तुम्हारे माल की और दौलत की, तुम्हारे सरदारी की हमें जरूरत नहीं है।
اور وہ بھی کس کے لیے ہے؟ اگر تم ایمان لے آئے، اسلام لے آئے تو کس کے لیے؟ تمہارے لیے، تمہاری خیر خواہی ہے، تمہاری اپنی جنت ہے، اس سے زائد میری کوئی غرض نہیں ہے، بس اتنی سی غرض ہے، اتنی سی غرض مر، اور وہ بھی تمہارے لیے، اس کے اوپر تم میرے دشمن بن رہے ہو۔ ذرا سوچو بیٹھ کر، ان اجری الا علی اللہ، نہیں ہے میری اجرت، میرا معاوضہ مگر اللہ پر، اللہ رب العزت کے ذمہ ہے میرا۔ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ، اور اس کے سامنے ہر چیز ہے، میری سچائی، میری نیت، میرا اخلاص، میرا انصاف، میری یہ بات اللہ کے سامنے ہے، میں کیا کر رہا ہوں، کیوں بلا رہا ہوں تمہیں، سب اللہ کے سامنے ہے۔ آگے فرمایا قُلْ إِنَّ رَبِّي يَقْذِفُ بِالْحَقِّ عَلَّامُ الْغُیُوبِ، اے پیغمبر ایک بات اور سمجھا دو، انہیں کہہ دو میرا پروردگار، دیکھو 3 مرتبہ ہوگا اللہ رب العزت کا، یہ کہہ دو، یہ کہہ دو، سمجھا دو انہیں، نہیں مان جائیں گے، آج مان جائیں گے، کل مان جائیں گے۔ جیسے ایک ماں اپنے بچے کو، بیٹے ایک بات اور سن لے، چل تو جہاں جا رہا ہے جا، لیکن ایک بات میری سنتا جا۔ اللہ رب العزت اپنے بندوں کو اپنے سے جوڑنے کے لیے کیا کیا بتا رہے ہیں۔ فرمایا یوں بھی کہہ دو کہ میرا پروردگار سچے دین کو پھینک مارتا ہے، یقذف کے معنی آتے ہیں، قذف کے معنی آتے ہیں پھینک مارنا۔ پھینک مارنے کا مطلب یہ ہے کہ اوپر سے جو وحی اتر رہی ہے لوگوں کے اوپر، اب اس کے اوپر وہ ایمان لا رہا ہے، یہ ایمان، بارش کی طرح اللہ رب العزت کی وحی اترتی تھی۔ دین کی بات یہ سمجھ لیجئے کہ ایک بارش ہے، اور لوگ جو سنتے ہیں وہ زمین کی طرح ہوتے ہیں۔ جیسے ابھی برسات میں بارش ہو رہی ہے تو زمین کے کتنے حصے ہیں، کچھ حصہ اونچائی پر رہتا ہے، کچھ نیچائی پر رہتا ہے، اور کچھ حصہ جو ہے ایسا ہوتا ہے کہ وہ درمیانی رہتا ہے۔ تو اونچائی، برسات کے موسم میں جب بارش آتی ہے تو اونچائی والا بھی ہریالی لے آتا ہے، نیچائی والا بھی لے آتا ہے، درمیانی والا بھی لے آتا ہے۔ اگر نہیں لاتا تو وہ نہیں لاتا جہاں پر پتھر ہی پتھر ہو اور جہاں پر کنکر ہی کنکر ہو۔ تو قرآن کریم کے سننے والے، اللہ کی دین کو سننے والے لوگ بھی اسی طریقے سے ہوتے ہیں، اور دین کی بات بارش کی طرح ہوتی ہے۔ اب جس کے دل پر زیادہ اثر ہوتا ہے وہ زیادہ دین کے اوپر اور اسلام کے اوپر اور ایمان کے اوپر ثابت قدم ہو جاتا ہے، جس کے دل کے اوپر کنکر ہوتے ہیں، گندے ہوتے ہیں وہ دل، تو ان کے اوپر کم اثر کرتا ہے۔ تو اب کلام پاک یہ بتا رہا ہے کہ قُلْ إِنَّ رَبِّي يَقْذِفُ بِالْحَقِّ، کہ کہہ دو میرا رب پھینک مارتا ہے سچے دین کو، حق کو، علام الغیوب، یعنی موقع کو ہاتھ سے جانے نہ دو۔ دین کی بات سننے میں موقع ہے، اسے ہاتھ سے جانے نہ دو، اسے سن لو بیٹھ کر کے، اس سے فائدہ اٹھا لو۔ آج کلام پاک کی تفسیر آپ کی مسجد میں ہو رہی ہے، اسے سن لینا، اس سے فائدہ اٹھا لینا، یہ موقع ہے بس۔ کل موقع اگر ہاتھ سے چلا گیا تو پھر آپ کو یہ موقع مشکل نصیب ہوگا، کیونکہ جو چیز قدر کی ہوتی ہے اگر اس کی قدر نہ کی جائے تو پھر وہ کبھی زندگی میں پھر مشکل ہی آتی ہے۔ اگر اللہ سے رو رو کر مانگ لے تو آ بھی جاتی ہے۔ جس زور سے اللہ تعالیٰ حق کو باطل کے سر پر پھینک مار رہا ہے، اس سے اندازہ کرو کہ باطل کہاں ٹھہر سکے گا۔ اللہ نے مکے کے اوپر کتنا باطل تھا، جگہ جگہ بت رکھے ہوئے، 360 بت اللہ کے گھر میں رکھ رکھے ہیں، انہوں نے بغلوں میں بت رکھ رکھے ہیں، اور پتھروں کی مورتی اگر سفر میں جا رہے جب بھی تھیلے میں ڈال رکھی کہ کہیں بھی اٹھا کر کے کچھ ہی مانگ لوں گا۔ کتنی گمراہی تھی اور کتنا باطل تھا، لیکن جب حق آیا تو ان باطل کے سر پر جب لگا تو باطل چکنا چور ہو گیا۔ اللہ نے اپنے گھر کو بھی صاف کر دیا، لوگوں کے دلوں کو بھی صاف کر دیا، لوگوں کے تھلوں کو بھی صاف کر دیا، اور پھر مذہب اسلام کس تابناکی کے ساتھ اور کس روشنی کے ساتھ پھر کیسے پھیلا ہے، اندازہ کرو اس سے۔ باطل، اور جب حق آتا ہے تو باطل کے پیر نہیں ہوا کرتے، حق کے پیر ہوتے ہیں، سچائی کے پیر ہوتے ہیں، جھوٹ کے کبھی پیر نہیں ہوتے ہیں۔ جب بھی سچ آئے گا جھوٹ جو ہے اور باطل جو ہے خود بخود بھاگ جائے گا، اس کے پیر ہی نہیں ہے، وہ ٹھہر ہی نہیں سکے گا۔ تو اللہ یوں کہتے ہیں کہ ملیا میٹ ہو جائے گا باطل، اور یہ تو اللہ کا دین ہے جو آسمان سے اتر رہا ہے، بھلا اس کے سامنے کہاں کچھ ٹھہر سکتا ہے۔ اسی کو قرآن کریم فرما رہا ہے علام الغیوب، وہ جانتا ہے چھپی ہوئی چیزیں۔ آگے فرمایا قل جاء الحق، اے پیغمبر یہ بھی کہہ دو کہ حق آ چکا ہے۔ جس دین کی تمہیں تمنا تھی، جس پیغمبر کی تمہیں تمنا تھی، تمہاری آرزو ہے جس قرآن کریم اور جس اللہ کی کتاب کی تھی، وہ آ چکا ہے، وہ آ گیا ہے۔ وما یبدئ الباطل وما یعید، یعنی دین حق آ پہنچا، اس کا زور رکنے والا نہیں ہے۔ اللہ کا دین
आ चुका है, अब ये रुकने वाला नहीं, हर कच्चे पक्के मकान में घुस कर रहेगा खुद ब खुद, इसे कोई ले जाए या ना ले जाए, ये खुद ही घुस जाएगा। एक जमाना आएगा कि दुनिया के ऊपर कोई घर नहीं बच सकता जिसके अंदर ईमान वाला ना हो। अभी वो जमाना आया नहीं है, लेकिन दुनिया उसी की तरफ रवा दवा है। दज्जाल आएगा, फिर उसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हमारे नबी के उम्मती बनकर आएंगे, उसके बाद हर कच्चे पक्के मकान में चला जाएगा कलमा, सब मुसलमान हो जाएंगे पूरी दुनिया के अंदर, अल्लाह का बोल बाला हो जाएगा। तो ये तो होकर रहेगा, अभी चाहे कोई कितना भी जोर लगा ले, किस तरीके से हरबे निकाल ले, लेकिन ये रुकने वाला नहीं है, ये तो जाकर रहेगा। बातिल को जेर करके रहेगा, झूठ के पांव कहां जो हक के सामने चल सके, वो तो अब करने का ऐसा करके छोड़ेगा, हक बातिल को ना करने का रहेगा ना धरने का रहेगा। जो हक होता ना, बातिल को ऐसा कर देगा, ना चल सकता, ना ठहर सकता, ना खड़ा हो सकता, ना करने का रहेगा ना धरने का रहेगा। जैसे कह देना कि मैं तुझे ऐसा कर दूंगा, ना तू करने का रहेगा ना तू धरने का रहेगा। तो अल्लाह का दीन भी ऐसे ही करके छोड़ेगा कि जो हक है, जो बातिल पर है, जो झूठ पर है, जो आज अल्लाह को छोड़कर जिंदगी गुजार रहे हैं, उन्हें ऐसे करके छोड़ेगा, ना करने के रहेंगे ना धरने के रहेंगे। इसलिए आगे फरमाया वमा युब्दिउल बातिल वमा युईद, और बातिल न करने का रहेगा ना धरने का रहेगा। तर्जुमा तो ये है इसका कि बातिल किसी चीज को पैदा नहीं कर सकता है और ना किसी चीज को लौटा कर ला सकता है, और जो कोई काम ना कर सके और ना खुद किसी काम को कर सके, वो तो बेकार है, वो तो बेकार चीज है। काम वदार चीज वही होती है जो कुछ कर सके, और बातिल कुछ नहीं कर सकता। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको खत्म करके ही रहेंगे अल्लाह, इंशाल्लाह। और आगे भी बातें हैं, अगला सबक आखिरी सबक है जो इतवार के रोज होगा। कहने का मतलब ये है, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों को समझाना चाहते हैं। अल्लाह ताला हम सबको दीन हक पर साबित कदमी नसीब फरमाए। ईमान और इस्लाम जो अल्लाह ने हमें दो नेमतें दी है, अल्लाह इनकी कदरदानी की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह के कुरान को, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम सबको दिलो जान से मान करके जिंदगी गुजार करके तौर तरीक पर अल्लाह हम सबको जिंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा